मैं समझता हूं कि अगर 9 मई के जो मुजरिम हैं उनको अगर अदालतें कड़ी सजाएं वक्त पर दे देती तो आज हमें ये दिन न देखना पड़ता। सियासत में फितने और तखरीबकारी की कोई गुंजाइश नहीं। फितने और जत्थेबंदी का खात्मा करना होगा। 9 मई के मुल्जिमान को करार वाक़ई सजाएं दी जाती तो फिर हम ये दिन आज नहीं देख रहे होते। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वाज़े कर दिया। वफाकी काबीना के इजलास से खिताब में कहा कि फसादियों को मुल्क की तरक्की हजम नहीं हो रही। बाहमी मुशावरत से सख्त फैसले करना पड़ेंगे कि मुल्क को खुशहाल बनाना है या फिर आए रोज धरनों का सामना करें। आर्मी चीफ ने इस्लामाबाद में लश्कर से निपटने के लिए भरपूर ताउन फराहम किया। खैबर पख्तूनख्वा इस वक्त दहशतगर्दी की लपेट में है। पारा चनार कुर्रम में हालात कशीदा हैं। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत अपनी तमाम तर तवज्जो वहां पर लगाए। इस्लामाबाद में पीटीआई के एहतजाज के दौरान बंद किए गए रास्ते खुल गए। सड़कों से रुकावटें हटाने का काम जारी। जुड़वा शहरों में तालीमी सरगर्मियां कल से बहाल होंगी। रावलपिंडी में भी हालात मामूल पर आ गए। तिजारती मराकज़ भी खुल गए। गुज़िश्ता रात इस्लामाबाद में रेंजर्स और पुलिस के ग्रैंड ऑपरेशन के बाद धरना खत्म हुआ। अली अमीन गंडापुर और बुशरा बीबी मानसेरा पहुंच गए। ऑपरेशन के दौरान 500 से ज़ायद कारकुनान गिरफ्तार। असलहा, एमुनेशन, वायरलेस, गुलेले और बॉल बेरिंग बरामद। 7 दिनों में गिरफ्तार 610 शरपसंदों में 37 अफगान बाशिंदे भी शामिल। पुरतशद्दुद मुजाहिरों के दौरान 170 से ज़ायद सिक्योरिटी एहलकार जख्मी हुए। इस्लामाबाद में ऑपरेशन के दौरान मुजाहिरीन की अमवात की खबरें झूठी करार। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक अपनी नाकामियों और कोताहियों को छुपाने के लिए ये सब किया जा रहा है। ऑपरेशन में किसी किस्म के आतिशी असलहे का इस्तेमाल नहीं किया गया। इस्लामाबाद के अस्पतालों, पेम्स और पोली क्लिनिक के भी लाशें लाने की तरदीद। वजाहती बयान भी जारी। कहा कि अस्पतालों में कोई लाश नहीं लाई गई। सोशल मीडिया पर चलने वाली खबरों में कोई सदाकत नहीं। एहतजाज की आड़ में दहशतगर्दी नहीं करने देंगे। पॉलिसी बना रहे हैं कि अब बाहर के लोगों को बगैर सिक्योरिटी क्लियरेंस यहां रहने नहीं दिया जाएगा। चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद और आईजी ने वाजे कर दिया। मोहम्मद अली रंधावा ने कहा कि रियासत के रिट को चैलेंज नहीं होने देंगे। मुजाहिरीन को संगजानी की पेशकश की गई लेकिन उन्होंने नहीं मानी। अली नासिर रिजवी बोले, गुज़िश्ता रोज शरपसंदों के हमलों में 54 एहलकार जख्मी हुए। ये कैसा एहतजाज था जिसमें सीधी फायरिंग की गई। अब उनको अपनी शर्मिंदगी छुपाने का कोई तरीका नहीं मिल रहा। मैं इनको फिर चैलेंज कर रहा हूं कि भाई मुझे भी इतला कर दें कि अगर कोई ऐसा बंदा हलाक हुआ है या कोई चीज़ हुई है तो हमें कम से कम बता। पीटीआई को शर्मिंदगी छुपाने का कोई तरीका नहीं मिल रहा। भागने के बाद लाशों का प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। ये लोग कोई एक नाम बता दें। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का पीटीआई क़यादत के इल्ज़ामात पर पलट करवार। पीटीआई के खिलाफ तौहीन अदालत पर हाई कोर्ट जाने का भी ऐलान। फोर्सेस की फायरिंग से हलाक किसी एक कारकुन की लाश दिखाने का चैलेंज भी दे दिया। बोले, गोली चल रही होती तो ये पूरी दुनिया में चला देते। किसी को पत्थर लगा है तो मुझे भी लगा है। 1 जनवरी से अफगान शहरियों के इस्लामाबाद में क़याम के लिए इजाज़त ज़रूर करार। वज़ीर दाखिला के पेम्स अस्पताल में ज़ेर इलाज मरीजों की अयादत। ज़ख्मी ASP मोहम्मद अलीम को फौरी लाहौर शिफ्ट करने की हिदायत। इमरान खान के इख्तियार में है और ये धरना जारी है और जरूरी नहीं है पाकिस्तान की सारी आवाम सुन ले। जरूरी नहीं है कि हर वक्त धरने के अंदर आवाम हो। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का धरना जारी रखने का ऐलान। कहा, ज़रूरी नहीं कि धरने में हर वक्त लोग मौजूद हों। ये एक तहरीक है जो बानी पीटीआई की कॉल तक जारी रहेगी। वजाहत दी, हम पर तशद्दुद ना होता तो हमारे लोग भी जवाब ना देते। धरने में सैकड़ों कारकुनों को गोलियां लगी। हजारों की गिरफ्तारी का भी दावा।
یہ فائنل نہیں، مس کال تھی۔ لیڈر کی رہائی کے لیے آنے والے جوتے کپڑے چھوڑ کر چلے گئے۔ کے پی حکومت کے جدید اسلحے سے لیس پولیس اہلکار احتجاج میں شامل تھے۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا دعویٰ، کہا یہ واحد سیاسی جماعت ہے جو لاشوں کی تلاش میں رہتی ہے۔ احتجاج میں ناکامی پر پی ٹی آئی قیادت میں مایوسی، پارٹی بشرا بی بی چلائیں گی یا لیڈرشپ؟ پنجاب کی قیادت کہاں غائب تھی؟ شوکت یوسفزئی پھٹ پڑے، کہا پارٹی لیڈرشپ کے پاس اتنا اختیار نہیں تو استعفیٰ دے دینا چاہیے۔ احتجاج کے لیے ڈی چوک کے انتخاب کی تحقیقات ہونی چاہیے۔ شیر افضل مروت بولے، میں اور علی امین ڈی چوک جانے کے حق میں نہیں تھے۔ علی امین چاہتے تھے کہ ورکرز کلثوم اسپتال سے آگے نہ بڑھیں۔ پی ٹی آئی پر پابندی لگنے والی ہے، سینیٹر فیصل واڈا کا دعویٰ، کہا کہ وہ صرف بانی پی ٹی آئی کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پی ٹی آئی کی موجودہ لیڈرشپ منہ دکھانے کے قابل نہیں رہی۔ پی ٹی آئی سے 9 مئی کرانا گد کا کام تھا، اسی گد نے اقتدار میں فراگوگی سے کام کروائے۔ پی ٹی آئی لیڈرشپ کی بانی کو اندر رکھنے کی کوشش ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا پی ٹی آئی احتجاج ختم ہونے پر صوبے بھر میں راستے کھولنے کا حکم، انتشار پسندوں کا ساتھ نہ دینے پر پنجاب کے عوام سے اظہار تشکر، کہا کہ انتشار پسندوں کی وجہ سے ہونے والی رکاوٹوں پر عوام کی تکالیف کا احساس ہے۔ دانیال چودھری نے پی ٹی آئی کارکنوں کی اموات کا پروپیگنڈا جھوٹ قرار دے دیا۔ عظمہ بخاری بولی، دنیا کی تاریخ میں کوئی انقلاب اتنی جلدی نہیں بھاگا جتنی جلدی کل بھاگا۔ مریم اورنگزیب نے نقصانات کا ذمہ دار پی ٹی آئی بشرا بی بی گنڈاپور کو قرار دے دیا۔ اسلام آباد میں پرتشدد واقعات کی مذمت کرتا ہوں، اگر حکومت کہے ہر صورت جیل میں رکھیں گے تو وہ کہیں ہر صورت جیل سے نکالیں گے تو انار کی پھیلے گی۔ سربراہ جے یو آئی مولانا فضل الرحمان کی میڈیا سے گفتگو، کہا کہ کے پی اور بلوچستان میں بدامنی ہے، صوبائی حکومتیں غیر سنجیدہ ہیں، سیاسی کارکن کے جذبات مخلصانہ ہوتے ہیں، قیادت کو انہی لائن دینی چاہیے، کارکنوں کو وہ راستہ دینا چاہیے جو پرامن ہو، جس میں تشدد بھی نہ ہو۔ سوال کیا اتنے انتظامات کے باوجود پی ٹی آئی والے ڈی چوک کیسے پہنچے؟ آرمی چیف جنرل سید آصم منیر سے بیلاروس کے صدر الیگزینڈر لوکاشینکو کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور، دفاعی تعاون کے مواقع اور علاقائی سلامتی پر تبادلہ خیال۔ آرمی چیف کا دو طرفہ تعلقات کو مضبوط اور وسعت دینے کی خواہش کا اظہار، کہا عالمی اور علاقائی معاملات میں بیلاروس کے تعاون کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ معزز مہمان نے پاک فوج کی دہشت گردی کے خلاف جنگ میں قربانیوں کو سراہا۔ تحریک انصاف کی کور کمیٹی کا اجلاس، عالیہ حمزہ پی ٹی آئی قیادت پر پھٹ پڑی، ورکرز کو بے یار و مددگار چھوڑنے والوں کے خلاف وائٹ پیپر لانے کا اعلان، شکوہ کیا ہمیں کسی معاملے میں اعتماد میں نہیں لیا جاتا۔ ترسیلات زر برآمدات براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری میں اضافہ ریکارڈ، وزارت خزانہ کی ماہانہ معاشی آؤٹ لک رپورٹ جاری، درآمدات، مالی ذخائر اور روپے کی قدر میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا، ایف بی آر محصولات، نان ٹیکس آمدن سمیت مالی خسارہ بڑھا، بڑی صنعتوں کی پیداوار میں کمی ریکارڈ۔ ای سی سی اجلاس کے فیصلوں پر عمل درآمد نہ ہونے کا انکشاف، وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے ای سی سی خصوصی اجلاس بلا لیا، وزارت خزانہ سمیت 8 وزارتوں سے فیصلوں پر عمل درآمد نہ کرنے پر جواب طلب، ای سی سی کا پالیسی فیصلوں پر عمل درآمد نہ کرنے پر اظہار تشویش۔ پاک بحریہ اور کورین بحریہ کی بحر عرب میں مشترکہ مشقیں، پاک بحریہ کے جنگی جہاز ذوالفقار اور کورین نیوی کے جنگی جہاز کی شرکت،
ISPR کے مطابق مشق کے دوران مختلف بحری آپریشنز کا انعقاد کیا گیا۔ مقصد صلاحیت بڑھانا اور پیشہ ورانہ روابط کو فروغ دینا ہے۔